अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज अगर बात की जाए तो आज बुध की सुबह, आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इस व्लॉग में। सबसे पहले बात करेंगे अमेरिका बहरी जहाज हादसा, करोड़ों डॉलर का ईंधन समंदर बर्द, अमेरिका का संगीन माली बहरान, बड़ा साइबर हमला, आलमी अदालत इंसाफ में बड़ी गिरफ्तारी, मॉस्को पर सैकड़ों ड्रोन से हमला। आप सबका शुक्रिया। हमारी कोशिश होती है कि भाई साहब आपके सामने वो खबरें रखी जाएं जो अब तक नहीं पहुंच पाती, या पहुंच पाती है तो दूसरी जुबानों में होती हैं, जिसको ट्रांसलेट करना वगैरह बड़ा मुश्किल काम होता है। सो बहरहाल हमारी टीम को क्रेडिट जाता है और शुरुआत से हम खासकर मिडल ईस्ट और इंटरनेशनल खबरों पर जुड़े हैं। अमेरिकी हुकूमत इस वक्त एक संगीन माली बहरान का सामना कर रही है, जिसके तहत 2025 में $9.2 ट्रिलियन के कर्ज को दोबारा फाइनेंस करना है। इस वक्त $36.2 ट्रिलियन की ट्रेजरी जो है कर्ज पर औसत सूद की शरह 3.2% है, जो 2010 के बाद सबसे ज्यादा, और इस वक्त कर्ज की खिदमत के अखराजात बढ़ गए हैं। इस बहरान की जड़ अमरीकी कर्जों के बहरान में छुपी है। जैसा कि माली साल 2024 में अमरीका के अखराजात $7.8 ट्रिलियन थे, जबकि आमदनी तकरीबन $5.0 ट्रिलियन थी। इसका मतलब है कि $1,000 की आमदनी पर $1.56 का खर्च हो रहा है। तशवीश की बात यह है कि $9.2 ट्रिलियन के कर्ज का तकरीबन 70% हिस्सा 2025 के पहले नस्ब में दोबारा फाइनेंस करना है, जिससे इस मसले को हल करने की जरूरत मजीद बढ़ गई है। यह कर्ज 1% के करीब मजीद सूद की शरह में इजाफे के तौक़ात के साथ दोबारा फाइनेंस किया जाएगा। तो मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, आपको पता है कि इसलिए यूएसए दीगर चीज़ों को जिस तरीके से तेज़ी से बंद करने की कोशिश की जा रही है, मुख्तलिफ दुनिया के फंड्स बंद किए जा रहे हैं। इस वक्त एक बहुत बड़ा बहरान है जो मैं आपके सामने मैंने रखा। एक और इंकिशाफ हमारे सामने आया, वो ये है यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने व्हाइट हाउस में होने वाले कशीदगी यानी गुफ्तगू जो हुई थी, कशीदा गुफ्तगू, जिसमें दोनों तरफ एक दूसरे पर बड़े ताबड़तोड़ हमले कर रहे थे, उस पर डोनाल्ड ट्रंप से जो है रस्मी तौर पर माजत कर ली। इस बात का इंकिशाफ अमरीकी खसूसी एलची स्टीव विंकॉफ ने किया है। विंकॉफ ने बताया कि अमरीकी, यूक्रेन और यूरोपीय ममालिक के दरमियान इस मामले पर मुफस्सिल बातचीत हुई और ज़ेलेंस्की की माजत को ताल्लुकात की बहाली की जानिब एक अहम कदम करार दिया है। ये माजत दोनों ममालिक के दरमियान तनाव को कम करने और ताल्लुकात में बेहतरी लाने के लिए कोशिश हो रही है। एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ आपको ये बताते चलें कि भाई साहब यूक्रेन को जो असलहा मिल रहा था, उस हवाले से खबरें आ रही कि यूक्रेन ने कई असलहा जो ब्लैक मार्केट में बेचा है। तो देखते हैं आगे क्या होता है इसके हवाले से। बल्कि आलमी अदालत इंसाफ में बड़ी गिरफ्तारी सामने आई है, जिसके बाद इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के लिए मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया है, जो पहले ही किसी यूरोपीय मुल्क में डर के मारे सफ़र नहीं कर रहे हैं। फिलिपाइन के साबिक सदर रोड्रिगो डेविट को बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत के वारंट की बुनियाद पर मनीला के बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर गिरफ्तार कर लिया गया है। मनीला बिल्टन के मुताबिक इस्तिगासा का कहना है कि डेविड को 2011 से 2012 के दौरान पुलिस ऑपरेशन में मंशियात की फरोख्त या नशे की लत में मुलविस अफराद के कत्ल में मुलविस होने का शुबा है। अब ये एक साइन है उन तमाम तर लोगों के लिए जो जबरी गुमशुदगियों में अपना किरदार अदा करते हैं, जो सहाफ़ियों को तंग करते हैं, जो लोगों को अगवा करते हैं, जो लोगों पर तशद्दुद करते हैं, जो लोगों को घरों से उठवाते हैं, जो लोगों को मारते हैं, सरेआम गोलियां मारते हैं। ये उनके लिए भी एक अलार्मिंग सिचुएशन है कि भाई साहब आने वाले दिनों में आप पर भी इसी तरह की तलवार लटक सकती है, जो फिलिपाइन के साबिक सदर पर अब लटक चुकी है, उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है। लेकिन इसके साथ साथ इसराइल के जो वज़ीर-ए-आज़म है नेतन्याहू, उसकी मुश्किलात में भी मजीद इजाफा, क्योंकि आपको पता है कि कई मिनिस्टर को उन्होंने रोका हुआ है, बहुत सारे दौरों से रोका गया है कि वो नहीं जा सकते। उसकी वजूहत ये है कि उनके लिए मुश्किलात हैं, और मुश्किलात इसलिए कि किसी भी वक्त कई जगह से उनकी गिरफ्तारी हो सकती है। दुनिया में सियासी तौर पर सबसे बड़ा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म मुसलसल साइबर हमलों की जिद में है। एक्स के CEO एलोन मस्क ने
فاکس نیوز کو بتایا کہ ہمیں ٹھیک سے نہیں معلوم کہ کیا ہوا، لیکن ایک بہت بڑا سائبر حملہ ہوا ہے جس کا مقصد ایک سسٹم کو منہدم کرنا تھا، اور اس حملے کے IP ایڈریس یوکرین کے علاقے سے آ رہے تھے۔ مسک نے اس سائبر حملے کے حوالے سے تفصیلات فراہم کرتے ہوئے کہا کہ حملہ اتنا شدید تھا کہ اس نے ایکس کے سسٹم کو نقصان پہنچانے کی بھرپور کوشش کی۔ تو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے جو آپ کے سامنے ہے۔ اسکائی نیوز کے مطابق ایک امریکی پرچم بردار تیل بردار جہاز سٹینا ایماکیولیٹ شمالی سمندر میں مشرقی پارک شائر کے ساحل سے تقریباً 13 میل دور پرتگالی پرچم بردار مال بردار جہاز سولونگ کے ساتھ ٹکرا گیا۔ اس تصادم کے بعد دونوں جہازوں میں آگ لگ گئی، جس کے بعد ایک بڑی بچاؤ کی کارروائی شروع کی۔ 36 عملے کے ارکان کو بچا لیا گیا، جبکہ سولونگ سے ایک شخص ابھی تک لاپتہ ہے۔ سولونگ پر سوڈیم سائنائڈ کے ایک 15 کنٹینر موجود تھے جو ایک انتہائی زہریلا کیمیکل ہے۔ سٹینا ایموکیلوٹ امریکی فوج کے لیے 16 علیحدہ مال بردار ٹینکوں میں 2,20,000 بیرل جیٹ یعنی A1 ایندھن لے جا رہا تھا۔ تصادم کے نتیجے میں کم از کم ایک ٹینک پھٹ گیا، جس سے جیٹ ایندھن کا رساؤ ہوا، اور جو دیر تک ماحول میں موجود رہتا ہے، اور اس کے زہریلی نوعیت جو ہے وہ آہستہ آہستہ بخارات بننے کی وجہ سے طویل مدتی ماحولیات خطرات پیدا کرتا ہے۔ ماحولیاتی ماہرین کے مطابق جیٹ ایندھن ڈیزل تیل 50 گنا زیادہ آبی حیات کے لیے زہریلا ہوتا ہے، اور وہ برطانوی حکام کے ساتھ اس وقت تحقیقات کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ تو صورتحال آپ کے سامنے ایک طرف تو اگر ہم دیکھیں کہ امریکہ کے اندر جو صورتحال ہے، پھر امریکہ کی اس پالیٹکس نے امریکہ کی اس پالیٹکس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ نے جس طریقے سے سارے سسٹم کو جکڑا، دنیا بھر میں جو لڑائیاں کرائی، ٹیررزم کو فروغ دیا، دنیا کی حکومتوں کو گرایا، پاکستان سمیت ہر دنیا کے ہر کونے میں کسی کو پھانسی کے تخت پر لٹایا، جس نے ان کی بات مانی اس کو تخت نشین بنایا۔ تو اس کی وجہ سے اب کیا ہو گیا کہ اب اثر جو ہے براہ راست امریکہ کے اندر بھی ہو رہا ہے۔ اور سب سے بڑا مسئلہ جو میں نے آپ کو کل ایک ویلاگ کیا تھا جس میں نے بھی بات کی تھی کہ اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے کہ برکس ممالک، جس میں تقریباً 3 بڑے ممالک، اور پھر بحر ہند میں جو اس وقت جو مشقیں ہو رہی ہیں اس سے بھی تکلیف ہو رہی ہے، کیونکہ ایک پرابلم یہ بھی آ رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں کیونکہ برکس ممالک جو اپنی کرنسی لانچ کریں گے، یا پھر ان کا یہ اتحاد جو ہے وہ بڑا نقصان، بڑا دھچکا دے سکتا ہے۔ تو اسی وجوہات کی بنا پر پریشانی امریکہ کے لیے مسلسل بڑھ رہی ہے۔ دوسرے نے امریکہ بارہا کوشش کر رہا ہے کہ وہ پیوٹن کو اپنے ساتھ لے لیں۔ اوورآل اگر آپ دیکھیں تو دنیا میں چینجز ہو رہے ہیں، اور بڑی تیزی سے چینجز ہو رہے ہیں، اور ان چینجز کے بنیاد پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حالات جو ہیں وہ کس قدر کس ڈگر چل رہے ہیں، اس سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھائی صاحب مزید چیزیں بہتری کے بجائے نقصان کی طرف جا رہی ہیں، اور اگر نقصان کی طرف جا رہی ہیں تو دنیا کی عالمی معیشت پر بھی اس کے بڑے برے اثرات مرتب ہوں گے۔ نہ صرف بڑے ممالک اگر اس کی گرفت میں آتے ہیں تو چھوٹے ممالک کی پھر کیا اوقات ہے۔ تو یہی سچویشن ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ بھائی صاحب دنیا میں ہر طرف کہیں نہ کہیں ایسی صورتحال بن چکی ہے، جہاں میں اب کچھ لوگ جو کینیڈا میں، انگلینڈ میں، ان سے میں بات کرتے رہتا ہوں تو ہر طرف کہتے ہیں کہ بھائی صاحب صورتحال وہ نہیں ہے جو ماضی میں تھی۔ اسی طرح پاکستان میں اگر دیکھیں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، حالات اتنے بے قابو ہو چکے، مہنگائی ہے، رمضان کا مہینہ ہے، ہر چیز 4-10 گنا ہم مہنگی کر لیتے ہیں کیونکہ رمضان آ رہا ہے، پھر کوئی چیز ہم نے چھوڑی نہیں، ہر چیز کو سٹور کر کے مہنگی کر لیتے ہیں۔ تو بہرحال ایک صورتحال جو ہے اس کے لیے صرف ہم کیا کر سکتے ہیں، محنت کر سکتے ہیں، کوئی اچھی سوچ رکھ سکتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہرحال اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔